अस्सलाम वालेकुम, नादिर बलोच नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज दिन भर क्या होता रहा और साथ आपको बताएंगे कि तहरीक लबैक पाकिस्तान की नई हिकमत अमली क्या है और वफाकी हुकूमत क्या सोच रही है। और इस वक्त जो एक बदतरीन शैलिंग और फायरिंग का सिलसिला जारी है जिससे शहादतें भी हो चुकी हैं, उस पर भी आपको तफसीलात बतानी है कि कितने अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हैं और कितने अफराद तहरीक लबैक के जो हैं वो ज़िंदगी की बाजी हार गए। अना का मसला कहाँ है, होने क्या जा रहा है, और साथ आपको ये भी बताएंगे जनाब कि खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला की तब्दीली की राह में ताकतवर हल्के यानी कि इस्टेब्लिशमेंट अड़ गई है। एक ऐसे अड़ गई है और वहाँ पर रात के इस पहर भी एक इजलास जारी है। उस इजलास में क्या तय होने जा रहा है, और बल्कि तय हो चुका है, बड़ी खबर आपके साथ शेयर करूँगा कि जनाब क्या होने जा रहा है। और साथ आपको बताएंगे कि जनाब अगले 48 घंटे क्यों हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे इस नए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। यूँ आपका और हमारा ताल्लुक जो है वो जुड़ा रह सके। और आखिर में कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी राय हमारे लिए बहुत मोतबर है और हमें अपनी इस्लाह करने में मदद देती है। जनाब, आपके इल्म में है कि तहरीक लबैक का जो एहतजाज है, जो लॉन्ग मार्च है, उसका बाकायदा मस्जिद रहमतुल्लाह अलमीन से आगाज़ हुआ। जैसे ही ये एहतजाज रुकावटें हटाकर आगे बढ़ा, दाता दरबार से थोड़ा सा आगे आज़ादी चौक की तरफ बढ़ा तो पीछे से फायरिंग का सिलसिला शुरू हुआ, शेलिंग हुई और बदतरीन जिसे कहते हैं ना जबर का मुजाहरा किया गया। लेकिन इससे पहले इस अमल से पहले इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी। एक तूफ़ान था, वज़ीर मुमलिकत तंजीम साजी, मेरी मुराद आप जहाँ समझ गएंगे, उनकी जानिब से तलाल चौधरी साहब की जानिब से। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो ऐसा लग रहा था कि वो पता नहीं किसी और मुल्क के वज़ीर मुमलिकत हैं। धौंस धमकी और पता नहीं क्या से क्या। वो भाई, पहली बात तो ये है कि वो फ़लस्तीन के लिए निकले, गज़ा का ऐलान किया गया है, बरमला इजहार किया गया है, हमें बताया गया है, शूरा के अरकान बता रहे हैं, कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, बता दिया कि हमारे अगराज़ व मकासद क्या है। तो फिर इसको पुरतशद्दुद बनाने और इसमें इतनी हाइप क्रिएट करने और पूरे पिंडी इस्लामाबाद का जो नाका है वो बंद करने और लाखों की आबादी को जो है इस वक्त आपने महसूर कर दिया और मिनी गज़ा बना दिए, किसने कहा आपको? क्यों कर रहे हैं आप? वो कहते हैं कि जनाब हम कोई ऐसा इकदाम नहीं करना चाहते, हम सिर्फ एक आवाज़ बुलंद करना चाहते हैं कि अनाउंसमेंट हो चुकी है तो आने दे, क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन नहीं। बहरहाल मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि तहरीक लबैक में एक मशावरत, एक राय उनके अंदर एक चल रही थी कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इस्लामाबाद में अगर सफ़र करना भी है तो दिन में करें और कोशिश करेंगे कि आहिस्ता चलें। और साथ ये कि पहले एक मशवरा ये भी ज़ेर गौर है कि हम उस वक्त तक आगे ना बढ़ें जब तक ये रास्ते क्लियर नहीं करते और आवाम की मुश्किलात ख़त्म नहीं होती। लेकिन क्योंकि मुझे शुरा के अहम रुकन से बात हो रही थी, वो बता रहे थे कि नादिर भाई, हमारे दरमियान ये डिस्कशन, आपकी खबर बिल्कुल ठीक है, हो रही है, लेकिन अहम सवाल ये कि यहाँ से हमारे अकब में गोलियाँ फायर हो रही हैं, बाकायदा बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। और तलाल चौधरी साहब अगर ये बात करें कि जनाब 2000 बंदा भुन के रख देंगे, कोई ये नहीं है वो नहीं है, धमकियाँ दे रहे हैं, यार क्या कर रहे हैं यार, क्यों इस तरह कर रहे हैं। तो बहरहाल ये एक सिलसिला है और वहाँ पर अब तक की इतला के मुताबिक मज़ीद 2 से 3 अफराद जो हैं जिनकी वीडियोज़ मैंने देखी हैं, तस्वीर देखी हैं, बहुत ही शर्मनाक, अफसोसनाक कि बुज़ुर्ग तरीन अफराद जिनको यहाँ पे सीने छिद चुके हैं, उनको स्ट्रेट फायर मार रहे हैं। कौन? इस मुल्क के ही शहरी, इस मुल्क का शनाख्ती कार्ड है, वो मुल्क जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर बना है, उसके वासी, रसूल अल्लाह के मानने वाले, आशिक हैं, क्यों इस तरह कर रहे हैं। लेकिन नहीं, सैनिटी प्रिवेल नहीं कर रही। पता नहीं किन्होंने इनको मैं एक सीनियर एंकर पसंद से मेरी बात हो रही थी, मैंने कहा लगता है कि ये फॉर्म 47 पे आने वाली हुकूमत को यकीन ही नहीं है कि ये आए और अब हमारी हुकूमत ख़त्म हो जाए। कितनी कहते हैं के अंदर अनसर्टिनिटी है, गैर यकीनी की सूरत हाल है कि इन्हें अपने ऊपर भी एतमाद नहीं है, इसलिए परेशान है, इसलिए ये आपको ही जानी कैफियत नज़र आ रही है और कोई वजह नहीं है। आपसे पहले यहाँ पर मोहसिन नकवी साहब यहाँ पर गए फैज़ाबाद, कहते हैं नारे लगा रहे थे, नारे तकबीर, क्या हम जहाद कर रहे हैं, क्या क्या मैसेज दे रहे हैं। उनको कह रहे हैं कि आप मजहबी जो है वो मुकद्दसात इस्तेमाल करते हैं, ख़ुद आप उनके ख़िलाफ़ जो इस तरह के नारे कर रहे हैं। नकवी साहब ये क्या कर रहे हैं आप? ठीक है, आप हौसला बढ़ाने गए फोर्सेस का, लेकिन आप निगोशिएट करते, उनको टेबल लाते, बात कर लेते और एक कोई दरमियानी रास्ता निकाल लेते।
لیکن نہیں، کوئی صورتحال نہیں، ابھی تک حکومت کی جانب سے جناب کوئی مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا، اور لگتا یہ ہے کہ یہ پہلی تو نہیں ہے، آخری مرتبہ اقتدار میں، اس کے بعد ان کو یقین ہے کہ اقتدار نہیں ملنا، ورنہ جس نے عوام کے حضور پیش ہونا ہو، ووٹ لینا ہو، وہ کیسے اس طرح کر سکتے ہیں؟ آپ ایک خاص وقت تک خاص صورتحال میں تو کر سکتے ہیں، لیکن مستقل یہ پالیسی اپنا نہیں سکتے۔ 26 نومبر کے بعد آپ کے ہاتھ کیا کھل گئے؟ آپ تو اسٹریٹ فائر کرتے ہیں۔ اب آتے ہیں جناب سعد رضوی کی ان کا کیا پلان ہے۔ وہ بہت افسردہ ہے، میں نے سنا ہے، بہت پریشان ہے لاشیں کرنے کی وجہ سے، زخمی افراد کی وجہ سے، اور وہ یہی ہے کہ پہنچنا تو ہے، دن کی روشنی میں نکلیں گے، رات ہم قیام کریں گے لاہور میں، آزادی جو چوک ہے وہ جہاں پر علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی نماز جنازہ بھی ہوئی تھی، وہ مینار پاکستان کا مقام شمار ہوتا ہے۔ وہاں پر سامنے دادا دربار کا جو گنبد ہے وہ بھی نظر آ رہے ہیں، وہاں پہ بیٹھے ہوئے پرسکون ہیں، لیکن پولیس کی جانب سے گاہے بگائے سلسلہ جو جاری ہے، اور ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جناب رینجر بھی ہاتھ سیدھے کر رہی ہے۔ پہلے ایک وقت تھا بہت فیصلے کرتے ہوئے کہ یار اپنے شہری پہ گولی چلائیں گے، لیکن اب تو کوئی دقت ہی نہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ آتے ہیں جناب خیبر پختونخوا میں بھی جناب ایک ایسی حکومت، ایک ایسی جماعت جس کی 2/3 اکثریت ہے، 90 سیٹیں ہیں، لیکن اس کے باوجود اسے اس وقت سب سے بڑی مشکل کا سامنا یہ ہے کہ ایک ہارا ہوا شخص جس کا نام فیصل کریم کنڈی، الیکشن بدترین ضمانت ضبط کرا کے اس کو وہاں بنایا گیا، اور وہ علی امین کا استعفیٰ قبول نہیں کرا۔ کیوں نہیں کرا؟ کیونکہ طاقتوروں کی آشیرواد حاصل ہے کہ نہیں کرنا، سہیل افریدی کو نہیں بننے دینا، یہ صورتحال ہے۔ لیکن وہاں پر اس وقت جب میں بات کروں، وہاں پر باقاعدہ میٹنگ چل رہی ہے، سلمان اکرم راجہ پہنچ چکے ہیں، اسد کیسر پہنچ چکے ہیں، اور ہمارے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر دیکھیں گے کہ قانون نکات کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے، لیکن اگر رکاوٹ بنتی اور یہ استعفیٰ قبول نہیں کرتا تو پھر علی امین کے خلاف عدم اعتماد لائی جائے گی، اور اس عدم اعتماد ممکن ہے کہ علی امین بھی اپنے خلاف ووٹ ڈال دیں، وہ بھی تنظیمی نظم کا پابند ہے۔ پھر کیا کریں گے؟ لڑیں گے آپ؟ آج آپ نے اپنے 2 گھنٹے 10 منٹ کی پریس کانفرنس دیکھی، اس پریس کانفرنس میں دہشت گردی کا ایک الزام براہ راست عمران خان پہ ڈال دیا کہ جناب آپ دہشت گردوں لائے تھے، آپ بسایا تھا، جبکہ عمران خان صاحب بارہا آج بھی ٹویٹ پہ واضح کر چکے ہیں جناب یہ پلان کس کا تھا، کب کون کس تاریخ کو لایا تھا، اس ڈیٹس کو سامنے لے کے لایا جائے۔ اور رانا ثناء اللہ کی وہ تاریخ جولائی کے مہینے کی ٹویٹ آج بھی ریکارڈ پہ پڑی ہے، میں نے بھی ری ٹویٹ کیا، جس میں وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹری جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے اس نے یونینیمسلی فیصلہ کیا کہ طالبان کو بسایا جائے گا، ان کو لایا جائے گا۔ اس کی منظوری پی ڈی ایم نے دی ہے، عمران خان صاحب نے نہیں دی، ان کی حکومت نے نہیں دی۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں زیر غور ضرور آیا تھا، باجوہ صاحب لے کے آئے تھے، لیکن ہماری اندرونی مخالفت کی وجہ سے وہ رک گیا تھا، نہیں ہو سکا تھا۔ تو اہم سوال یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ یہ جتنے بھی یہ پہ لائیں، پھاہے لگائیں، باجوہ کو بھی لائیں، سب کو لائیں، جنہوں نے اس پالیسی کی منظوری دی، لیکن براہ راست الزام لگانا عجیب صورتحال، عجیب ملک ایک ایسے صورتحال سے دوچار ہے کہ دہشت گردی کا ایک آسیب جو ہے وہ پھن پھیلا کے کھڑا ہوا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے ڈی اے خان میں پولیس سینٹر پہ حملہ ہوا ہے، وہاں پر 3 دہشت گرد مارے گئے۔ ایسی صورتحال میں قوم کو اور سیاسی لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کی بجائے دھونس دھمکی اور ہم یہ کر دیں ہم وہ کر دیں گے، کیا ہے یار یہ؟ کیا اس طرح مقابلہ کیا جاتا ہے؟ کیا اس طرح کر سکتے ہیں؟ کیا مجبوری ہے؟ آپ کہتے ہیں ایک شخص، عمران خان ایک شخص نہیں ہے، کروڑوں لوگوں نے ووٹ ڈالا اس کو، 188 سیٹیں ملی تھیں جیسے چھینی گئی، ایک صوبے میں اس کی 2/3 اکثریت ہے۔ آپ یہ کہیں کہ ایک شخص تو نہیں، کروڑوں لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اے این پی اس کے ساتھ کھڑی ہے اس معاملے کے اوپر، آپریشن کے معاملے کے اوپر، آپ کیسے کہتے ہیں؟ اور کون سی جماعت حمایت کر رہی ہے سوائے نون لیگ کی، جس کی وہاں پہ کوئی اسٹیک ہی نہیں، اسٹیک ہولڈر تو سارے انکاری ہیں، پھر ان کو اعتماد میں لیے بغیر کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ایک اہم سوال ہے، اس لیے راستہ نکالیے، یہ اس کو انہا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے، ملک کی سیکیورٹی کا سوال ہے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھے، جا دیجیے، اللہ حافظ۔